सलात के बाद इंतहाई इज़्ज़त व तकरीम के लायक बुज़ुर्गों, काबिल सद एहतराम भाइयों, अज़ीज़ दोस्तों, बिलखुसूस साहिब सदर हज़रत किबला अश-शेख अलहाज अल्लामा हाफिज़ मुफ्ती अब्दुल हलीम नक्शबंदी साहिब किबला दामद बरकातुहुल आलिया, आज की ये खूबसूरत बावकार और बारौनक महफिल मुबारका मकाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस के उन्वान से इनाकात पजीर है। अल्लाह ताला हम सब का यहाँ जमा होना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह ताला अहबाब का कोशिश करना और तसलसल के साथ इस प्रोग्राम को मुनाकिद करना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। दोस्तों, एक वक्त ऐसा आता है कि इंसान ढूंढने लगता है कि मैं कौन हूँ, मेरी पहचान क्या है, मैं कहाँ से आया हूँ, किसने भेजा है, मेरे आने का मकसद क्या है, ज़िंदगी का गुजारने की गर्ज़ व गायत क्या है। इंसान ढूंढने लगता है और जब वो अपना पता तलाश करने लगता है, अपने आप को ढूंढने लगता है, अपना सुराग लगाने लगता है, तो फिर वो तलाश करता है कि मेरा खालिक कौन है, मेरा मालिक कौन है, मुझे किसने भेजा है, किन मकासद के लिए भेजा है। ये जुस्तजू उसके मन की होती है। इस जुस्तजू में बड़े लोग आगे बढ़े, बड़े लोगों ने सफ़र किया, सही रास्ता न मिलने की वजह से बहुत सारे गुमराह भी हुए, बहुत सारी पेचीदगियों का शिकार भी हुए। वैसे तो ज़मीन व आसमान में जगह जगह अल्लाह की निशानियाँ मौजूद हैं, लेकिन मालिके कायनात की पहचान करने के लिए, अपने रब को, अपने खालिक राज़िक और मालिक को पहचानने के लिए सबसे बड़ी कोई निशानी है तो वो ज़ात मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। महबूब पाक अलैहिस्सलाम वो दलील नातिक है कि जो हुजूर तक पहुँच जाता है वो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह का सुराग पाता है, और जो रब तक पहुँच जाता है वो फिर खुद शनासाई भी हासिल करता है, उसे अपना भी पता चल जाता है। कुरान मजीद फुरकान हमीद ने मुख्तलिफ जगहों पे इस हकीकत का ऐलान फरमाया है। एक मकाम पे इरशाद फरमाया कि कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह। ए महबूब अलैहिस्सलाम, आप इनसे फरमा दें कि अगर ये अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हैं तो आप इनसे कहें फत्तबिऊनी, मेरी पैरवी करो। अगर अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो तो मेरी पैरवी करो। मिलेगा क्या? युहब्बिबकुमुल्लाह, अल्लाह खुद तुमसे मोहब्बत फरमाएगा। नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह तक इंसान का पहुँचना, हुजूर के मुकद्दस कदमों तक रसाई पाना, हुजूर सरवर आलम अलैहिस्सलाम की ग़ुलामी करना, नबी करीम अलैहिस्सलाम की पैरवी करना, इत्तिबा करना, ये बंदे को अल्लाह का महबूब बनाती है। और सहाबा किराम अलैहिम रिदवान में एक तड़प थी कि हम देखें हमारा रब कौन है, खालिक कौन है, मालिक कौन है, ये तड़प थी। एक दिन सहाबा किराम की एक जमात जमा होकर, इकट्ठे होकर हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में आए और अर्ज करने लगे कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हुजूर देर हो गई, सजदा करते, इबादत करते, अल्लाह की बारगाह में झुकते, उसके नाम पर कुर्बानियां पेश करते, हुजूर अब दिल बड़ा करता है, हमें बताएं हमारा रब कहाँ है। हमारा अल्लाह से मिलने को दिल करता है, उसकी ज़ियारत को जी चाहता है, बताएं हमारा रब कहाँ है। और ये तलब ना बंदा मोमिन में होनी चाहिए।
یعنی اس کا دل کرنا چاہیے کبھی اے حقیقت منتظر نظر آنا لباس مجاز میں، لاکھوں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں۔ یہ طلب ہونی چاہیے۔ اقبال نے کہا نا تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں، میرا ذرا سا تو دل ہے مگر شوق اتنا، میں وہی لن ترانی سنا چاہتا ہوں۔ میرا دل کرتا ہے میں تجھے کہوں مالک میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، اور تو کہے لن ترانی تو نہیں دیکھ سکتا، ذرا سا تو دل ہے مگر شوق اتنا، میں وہی لن ترانی سنا چاہتا ہوں۔ اور پھر کہنے لگے بھری بزم میں راز کی بات کہہ دی، بڑا بے ادب ہوں سزا چاہتا ہوں۔ یہ تو میں نے سب کے سامنے بول دیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، حضور فرماتے ہیں تم میں سے جس کا رب سے ملنے کو جی چاہتا ہے نا، اللہ بھی اس کی ملاقات کو پسند فرماتا ہے، اللہ بھی پسند کرتا ہے اس سے ملنا۔ تو اللہ کی بارگاہ تک جانا، اس کی رسائی پانا، یہ بندہ مومن کے دل کی تڑپ ہے۔ تو صحابہ جمع ہو کے آئے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہمیں بتائیے ہمارا رب کہاں ہے؟ تو قرآن مجید نے فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ۔ اے محبوب علیہ السلام جب میرے بندے آپ کے پاس آ کے میرے بارے میں پوچھیں تو ان سے فرما دیں میں ان کے قریب ہی تو ہوں۔ یہاں ایک نقطہ علماء نے یہ بیان کیا ہے کہ محبوب جب آپ تک آ گئے تو پھر میں قریب ہی تو ہوں۔ بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مکر، جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو، جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں۔ تو نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ ایک ایسی بارگاہ ہے کہ حضور سید عالم علیہ السلام تک جب کوئی رسائی پائے گا، حضور کی سنت کو اپنائے گا، شریعت کو اپنائے گا، آپ کے مقام کو سمجھے گا، آپ کی عظمتوں، بلندیوں، رفعتوں اور شانوں کو دیکھے گا تو اللہ کی بارگاہ تک پہنچ جائے گا۔ اللہ کی بارگاہ تک رسائی پانے کا کامل، مکمل، اکمل طریقہ ذات مصطفیٰ کریم ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ نبی پاک علیہ السلام کی ذات، جس نے بھی اللہ کی بارگاہ تک رسائی پائی اس نے حضور ہی کے صدقے پائی۔ جیسے جیسے کوئی حضور کی بارگاہ تک پہنچتا گیا وہ اللہ تک